इंशाअल्लाह अल्लाह की रहमत आएगी और इमरान खान यहाँ बैठे होंगे और मैं बुलाऊंगा कि पाकिस्तान की आन है आप, पाकिस्तान की शान है आप, पाकिस्तान की जान है आप, पाकिस्तान के कप्तान है आप, पाकिस्तान के इंतखाबी निशान है आप, पाकिस्तान की जान है आप, पाकिस्तान के खान है आप, इन पीडीएम वालों के लिए तूफान है आप, और पाकिस्तान के इंशाअल्लाह वज़ीर आज़म पाकिस्तान है आप। इमरान ये जल्द होगा आखिर में इंशाल्लाह ये बहुत जल्द हम सारे जलसों में आपकी आवाजें सुनेंगे इंशाल्लाह। हम तरस गए इंशाल्लाह। ये वक्त दूर नहीं है जब इमरान खान स्टेज पे होगा और आप इसी तरह लंबे नाम बोलेंगे इंशाल्लाह। और बचाएगा पाकिस्तान। इमरान खान, इमरान खान। वलीद इकबाल जिन्हें मैं पिछले कितने बरसों से बुलाता रहा हूँ, आज इन्होंने मुझे बुलाया है, तो मेरे लिए ये बहुत बड़े एहसास की बात है। बहुत बहुत शुक्रिया आपका। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। खालिद खुर्शीद साहब, रहूफ हसन साहब, बैरिस्टर गोहर साहब, कोमल जोसेफ, शोएब शाहीन, समाविया, शहरियार आफरीदी, बचाएगा पाकिस्तान। इमरान खान, इमरान। मेरे पास टाइम बहुत कम है। ये वलीद को ही आट आता है कि वो मेजबान बनकर भी किस किस तरह तकरीरें निकालते हैं बीच में से, और आज खान साहब की बहुत ज्यादा कमी महसूस हो रही है। तो शहरियार आफरीदी के बराबर में बैठे हुए हैं जनाब अली मोहम्मद खान। आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। मैं मुख्तसर सी बात करूंगा। माई टाइम स्टार्ट्स नाउ। मैं मुख्तसर सी बात करूंगा। आज है 23 मार्च, करारदाद पाकिस्तान जिस दिन मंजूर हुई थी, और मीनार पाकिस्तान वो जगह थी, हिस्टोरिक जगह जहां पे ये करारदाद मंजूर हुई थी पाकिस्तान बनाने की। तो वही जगह थी मीनार पाकिस्तान लाहौर। 2011 इमरान खान की सरबराही में पूरी कौम ने फैसला किया। 30 अक्टूबर 2011 को सारी कौम वहां इकट्ठी हुई और उन्होंने कहा, हम वहां मौजूद थे, और उन्होंने कहा कि जिस तरह से 23 मार्च 1940 को इस कौम ने पाकिस्तान बनाने के लिए करारदाद को मंजूर किया, और आज मीनार पाकिस्तान लाहौर में इमरान खान के साथ पाकिस्तान को बचाने की करारदाद मंजूर करते हैं। ये वहां पे लोगों ने ऐद किया था और पाकिस्तान की सियासत को बदल के रख दिया था। ये आप सब गवाह हैं कि जो जज्बा पाकिस्तान बनाने की तहरीक में कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना के साथ कौम का शामिल था, आज वो जज्बा पाकिस्तान बचाने की तहरीक में इस कौम का अपने लीडर इमरान खान के साथ वो शामिल है। और इस कौम का नंबर 1 मुतालबा क्या है? इमरान खान की रिहाई इस कौम का नंबर 1 मुतालबा है, और वो इसलिए इमरान खान और उनकी एहलिया और जितने भी मजलूम और बेगुनाह खवातीन और हजरात जेलों में कैद है, उन सब की रिहाई इस कौम का नंबर 1 मुतालबा इसलिए है कि 8 फरवरी को इस कौम ने इसी लीडर इमरान खान को मैंडेट दिया है। अनप्रेसिडेंटेड इन द हिस्ट्री ऑफ पाकिस्तान। पाकिस्तान में की तारीख में ऐसी मिसाल नहीं मिलती कि बल्ला बंद, इंतखाबी निशान बंद, कैंडिडेट बंद, कैंपेन बंद, लीडर बंद, लीडरशिप बंद, इंटरनेट बंद, फोन बंद, लेकिन इस कौम का जज्बा बुलंद। इस कौम के नौजवान 70% आबादी 40 साल से कम उम्र की है, और उन्होंने साबित किया कि हम एक जिंदा कौम है, एक जागती हुई कौम है, और यही बहुत बड़ी एक हमारा हासिल है, हमारी जीत है। मैं अपनी बात मुख्तसर करते हुए आगे बढ़ूंगा। और एक बात, इमरान खान ने हम जैसे 1996 में जब मैं उनके साथ आया 1996 में, मैं बहुत छोटा था, अभी भी मैं छोटा हूं ना छोटा, मैं बहुत छोटा था। यहाँ पे हमारे बुजुर्ग बैठे हुए हैं, अब मैं नाम नहीं लूंगा, अच्छा कोई भी समझ सकता है। लेकिन इमरान खान ने
ایک بات کی تھی. ہم اس کارنر اتنے ہی لوگ تھے شاید, ایک میٹنگ میں تھے, ایک بات کی تھی اس کارنر میٹنگ میں عمران خان نے, وعدہ کیا تھا اپنی قوم سے. آپ ذرا مجھے اپنی تالیوں کی گونج میں بتائیں گے کہ کیا وہ وعدہ پورا کیا یا نہیں. اور وہ وعدہ تھا, ایک سیکنڈ وعدہ سنے آپ نے, پھر بتانا ہے کہ کیا وہ وعدہ پورا کیا یا نہیں. عمران خان نے ایک وعدہ کیا اپنی قوم سے کہ نہ عمران خان اللہ کے سوا کسی کے سامنے کبھی جھکے گا اور نہ ہی اپنی قوم کو اللہ کے سوا کسی کے سامنے جھکنے دے گا. عمران خان نے کیوں کی تھی اور وعدہ کیسے پورا کیا؟ عمران خان نے وہ وعدہ پورا کیا اس قوم کی خود مختاری کو, عزت نفس کو بحال کر کے. پوچھے ان اوورسیز پاکستانیوں سے کہ جب عمران خان کی حکومت آئی تھی تو کس طرح بیرون ملک کو اپنا سر فخر سے بلند کر کے چلتے تھے. سیلف اسٹیم بحال کی, اس قوم کی خودداری کو, خود مختاری کو عمران خان نے بحال کیا. اور انہی کے بارے میں علامہ اقبال نے فرمایا تھا کہ دیار عشق میں اپنا مقام پیدا کر, نیا زمانہ نئے صبح و شام پیدا کر. میرا طریق امیری نہیں فقیری ہے, خود ہی نہ بیچ, غریبی میں نام پیدا کر. یہ ہے وہ عمران خان, یہ ہے وہ عمران خان جنہوں نے اس قوم سے یہ وعدہ کیا اور پورا کر کے دکھا. اور انشاءاللہ ہمارا یہ ایمان ہے اور اللہ سے یہ دعا ہے اور ایسا ہوگا جس طرح سے اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں ارشاد فرماتے ہیں کہ اللہ کی رحمت سے کبھی مایوس نہ ہونا, کیونکہ اللہ کی رحمت سے وہ مایوس ہوتے ہیں جو ایمان والے نہیں ہوتے. آخر میں آخر میں بات اپنی ختم کر کے کہ آج 23 مارچ پہ ہم یہاں پہ موجود ہیں اور جو پاکستان بنانے کی قرارداد کہ جس پاکستان, وہ پاکستان جو صحیح معنوں میں قلعہ قائد اعظم کا پاکستان, لیکن انفارچونیٹلی آج بھی 4 بڑے چیلنجز اپنی جگہ موجود ہیں. نمبر 1 انسانی حقوق کی پاسداری, نمبر 2 ہمارے آئین کی بالادستی, نمبر 3 آزاد عدلیہ, اور نمبر 4 آزادی رائے. یہ سارے چاروں کے چاروں چیلنجز آج بھی اپنی جگہ قائم ہیں. ہم نے قوم بن کر ان سب کو, اپنے ان چیلنجز کو دور کرنا ہے اور پاکستان کو صحیح معنوں میں بنانا ہے, قائد اعظم کا پاکستان. آئے مل کے اللہ سے یہ دعا کریں. یہ شاعر نے ولید اقبال صاحب بڑی خوبصورتی سے اس میں دعا کی ہے اور ہم سب مل کے یہ دعا کرتے ہیں. انسان اللہ سے دعا کرتا ہے کہ میں مسافر ہوں, 100 رستے راس آئے ہیں مجھے, میں مسافر ہوں, 100 رستے راس آتے ہیں مجھے, میری منزل کو میرے واسطے رستہ کر دے. یہ جو میری حالت ہے میں نے بنائی ہے, مگر جیسا تو چاہتا ہے اب مجھے ویسا کر دے. میرے ہر فیصلے میں تیری رضا شامل ہو, میرے ہر فیصلے میں اے پروردگار عالم تیری رضا شامل ہو, جو تیرا حکم ہو وہ میرا ارادہ کر دے, وہ میرا ارادہ کر دے. قرآن پاک کی ایک آیت ہے, اچھے دن آتے ہیں نا, کتنے برے دن آئے, ہم سب اللہ اللہ کر رہے تھے, برے دن تھے, اب تھوڑے بہتر دن ہیں, آنے والے دنوں میں انشاءاللہ مزید بہتر دن آئیں گے. لیکن ایک چیز یاد رکھیے گا کہ بھڑک مت ماریے گا. سیاسی لوگ ہیں بھڑکے بہت مارتے ہیں کہ ایسے ہو گیا ویسے. اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں ارشاد فرماتے ہیں کہ جب تم سمندر میں کشتی میں تھے اور صاحبانوں نے چاروں طرف سے آ گھیرا اور تم پہ مصیبت آئی تو اس وقت تم نے صرف اللہ کو یاد کیا, اور جب میں نے تمہیں خشکی پہ پہنچا دیا یعنی کہ تمہاری مصیبت تم سے ہٹا دی تو تم اللہ کو بھول گئے. اور در حقیقت انسان بڑا ناشکرا ہے. سوچئے گا ضرور.